कह रही थी कि तुम्हारी शादी को तो 1 साल हो गया है और कोई औलाद नहीं हुई है। फत भाभी की अम्मी ने मुझे बहुत ताने दिए। क्या क्या दिल दुखाया? सिर्फ यही नहीं बल्कि मेरा बहुत दिल दुखाया है उन्होंने। अगर वो इस घर की बेटी होती तो आप उसे बेटियों जैसे ही सलूक करती। आपने उसके साथ मुजरिमों वाला सलूक किया है। सच्चे झूठे सबूतों को लेकर आपने उसे सजा सुना दी। अब आप ही बताएं अम्मी जान, इसमें मेरा क्या कसूर है? आपको यहाँ सालगिरह में शिरकत के लिए बुलाया है। आप हमारे घर के मामलात में दखल मत दीजिए। शायद उसका दिल मेरे जितना बड़ा नहीं है। पर ये वक्त तो नहीं था बदला लेने का। बच्चे की खुशी थी, आ जाती, भुला देती थोड़े दिन के लिए सब कुछ। मुझे पूरा यकीन है कि कोई ना कोई नतीजा जरूर निकलेगा। आप गौर कीजिए ना, जब से वो यहाँ आई है इस घर में तरह तरह की बदमज़गियां हो रही हैं। आप देख रही हैं कि मैं भाभी जान से मुखातिब हूँ। आप मेहरबानी करके हमारे बीच में मत बोलिए। आप हया को सामने रखकर इन सारी बातों पर गौर कीजिए। आखिरकार वो दिन आ ही गया जिसका इंतज़ार हया को शिद्दत से था। हया को लगता है कि राहील की सालगिरह में आने वाली है इरम और हया उसको शर्मिंदा देखकर अपनी अना को तस्कीन पहुंचाना चाहती है। आने वाले एपिसोड में बहुत कुछ होने वाला है, जानेंगे इस वीडियो में, मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको सारे किस्से का आसानी से पता चल सके। मस्तूर मुबारक के घर में आकर बैठी हुई हैं 2 मेहमान औरतें जो कि घर के मामलात में दखल अंदाजी करने की कोशिश कर रही हैं। हर एक को अपनी बेटी की पड़ी हुई है। एक चाहती है कि उसकी बेटी इस घर पर राज करे और दूसरी चाहती है कि उसके बेटी की हुक्मरानी हो। मगर इस सब में पिस रही है तो साइमा, क्योंकि साइमा की औलाद नहीं है और साइमा को सबके ताने भी सुनने पड़ रहे हैं। और साइमा बेचारी खिलौना बनी हुई है हया के हाथों का। हया को भी मायका ना होने के भी ताने मिल रहे हैं रिफ़त की अम्मी से। और रिफ़त की अम्मी के साथ साथ साइमा की अम्मी भी अपनी चालाकियाँ दिखा रही है और उसकी कोशिश है कि वो इस घर में आकर बैठी हुई है तो इसी मौके पर वो बात कर ले मस्तूर मुबारक से, क्योंकि उसकी बेटी को तो औलाद है नहीं और उसको लगता है कि मेरी बेटी की हैसियत बहुत कमज़ोर है इस घर में और उसके हत्थे कुछ नहीं आने वाला। तो उसकी लालच दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और वो इस वक्त के साथ साथ अपनी बेटी को इस बात पर मजबूर कर रही है और ऊपर से जलती पर तेल का काम कर रही है हया की बातें। हया भी उनको बहला बुसला रही है और चाहती है कि ये दोनों माँ बेटियाँ एक बार फिर से मस्तूर मुबारक के मद्दे मुकाबिल खड़ी हो जाएं और जायदाद में से हिस्से का तकाजा करें। आखिरकार साइमा की अम्मी बेसब्री होकर हया से कहती है कि मुझे तो लगता है यही मौका है, घर में सब लोग ऐसे भी इकट्ठे हैं, खुशी का मौका है, तो मुझे इस मौके पर मस्तूर मुबारक से बात कर लेनी चाहिए कि वो फिर से जो ज़रार का हिस्सा है वो मेरी बेटी के नाम लगा दे ताकि मेरी बेटी मजबूत हो जाए। लेकिन हया उसको समझाती है कि अभी ये मुनासिब मौका नहीं है, मैं मौका देखकर आपको बता दूंगी और कह दूंगी कि ये मौका है, आप तब बात करें। लेकिन साइमा की अम्मी से बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा, वो बहुत ज़्यादा बेसब्री होती जा रही हैं। अपनी बेसब्री की सज़ा पाने के लिए वो जाएंगी भी मस्तूर मुबारक के पास जाती हैं और जाकर बातों ही बातों में उनसे बात करने की कोशिश करती हैं और उनको मशवरा देती हैं कि मैं चाहती हूँ कि आप अपने जीते जी जायदाद सारी अपने बच्चों के नाम जिसका जो हिस्सा है उनके नाम कर दे। वैसे भी तो आसिया इस जायदाद में से हिस्सा लेकर जा चुकी है ताकि आपके जीते जी सारे फैसले हो जाएं और आप एक तरफ को होकर बैठ जाएं और अल्लाह अल्लाह करें। लेकिन मस्तूर मुबारक उसको करारा जवाब देती है और उसे कहती है कि बिन मांगे मशवरे ऐसे होते हैं जैसे टिश्यू पेपर, लोग उसके साथ हाथ साफ कर डस्टबिन में फेंकना पसंद करते हैं। तो अपनी इतनी बेइज्जती सुनने के बाद तो फिर भी शर्मिंदा नहीं होती और कहती है कि नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था,
لیکن مستور مبارک کی ذہانت اتنی ہے اور اتنی معزز خاتون ہے اور ان کا ذہن کام کرتا ہے، تو وہ پھر بھی ان سے کہہ دیتی ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں جواب میں کہ میرا مطلب یہ نہیں تھا، تو ان پر لازم ہو جاتا ہے کہ اپنا مطلب سمجھائیں۔ بہرحال میرے گھر کے اصولوں میں سے ایک اصول یہ بھی ہے کہ میری بہوؤں کی ماؤں کو اس گھر کے معاملات میں بولنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو یہ بات کہہ کر مستور مبارک سائمہ کی امی کو خاموش کروا دیتی ہیں اور سائمہ کی امی کو اپنی بے صبری کی سزا مل جاتی ہے اور اپنے آپ کو پھر سے بے عزت کروا کر رہ جاتی ہیں۔ ادھر دوسری جانب رفت کی امی بھی اپنا کام کر رہی ہے، وہ بھی رفت کے کان بار بار بھر رہی ہے اور یہی کہہ رہی ہے کہ سائمہ کی تو اولاد ہے نہیں اور حیا کی بھی ہونے والی نہیں ہے، کیونکہ میں نے اندازہ لگا لیا ہے کہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے، اور تم میری بات کان کھول کر سن لو، تمہارا بیٹا اس گھر کا اکلوتا وارث ہے، کل کو سارا کاروبار اور جائیدادوں کا حساب کتاب اس نے ہی سنبھالنا ہے اور تم نے حکمرانی کرنی ہے اس گھر پر۔ لیکن رفت سادہ لو عورت ہے، وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ میں ایسا کچھ سوچتی بھی نہیں ہوں اور مجھے حکمرانی کرنے کا شوق نہیں ہے، بس جو بڑے ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں تو ان کو ہی کرنے دیں، آپ ان معاملوں میں نہ پڑیں۔ لیکن رفت کی امی تو نہایت ہی چلاک عورت ہے، وہ اپنی بیٹی سے کہہ دیتی ہے کہ نہیں، تم سادہ لو ہو، تمہیں اس بات کی سمجھ نہیں ہے، اب تو تم میری باتوں کو اگنور کرتی ہو، لیکن ایک وقت آئے گا جب یہ ساری باتیں تمہارے آگے آئیں گی تو تب میری دانشمندی کی داد دو گی۔ لیکن رفت ٹال دیتی ہے بات کو۔ ادھر حیا پھر سے جاتی ہے مستور مبارک کے پاس اور مستور مبارک ان سے کہہ دیتی ہے کہ حیا، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ آنے والے فنکشن میں ارم اور اس کی امی آسیہ دونوں کو میں نے انوائٹ کرنا ہے۔ تو حیا خوش ہو جاتی ہے، خوشی کا ناٹک کرتی ہے اور ان سے کہتی ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کو انوائٹ کر لیتی ہوں، لیکن مستور مبارک کہتی ہے کہ نہیں، یہ تمہارا کام نہیں ہے، میں نے آدم بھائی کو بھیجا ہے ان کی طرف اور وہی انوائٹ کریں گے۔ تو حیا آگے سے شرمندہ ہو کر کہتی ہے، اچھا کیا، آپ کا یہ فیصلہ مجھے بہت پسند آیا، کیونکہ وہ روٹھ کر اس گھر سے گئی ہوئی ہوں اور روٹھوں کو منانا بڑوں کا ہی کام ہے، وہ یہ ان کو ہی جچتا ہے کہ وہی جاتے۔ تو حیا اب مستور مبارک سے یہ بھی ساتھ کہتی ہے کہ آپ کے فیصلے بہت دانشمندانہ ہوتے ہیں اور میں آپ سے بہت کچھ سیکھوں گی۔ یہ کہہ کر وہاں سے چلی جاتی ہے اور باہر جا کر یہی سوچتی ہے کہ یہ مشورہ تو میرا تھا مستور مبارک کو، لیکن مستور مبارک نے تھوڑا سا بھی کریڈٹ مجھے نہیں دیا، بلکہ یہ سارا تمغہ اپنے سر پر سجا لیا ہے۔ ایک طرف تو مستور مبارک کو حیا یہ کہتی ہے کہ ارم اور آسیہ پھپھو کو سالگرہ میں آنا چاہیے، اور دوسری طرف گھر والوں کو پھر سے بھڑکا رہی ہے، کیونکہ حیا کا کام ہی یہ ہے۔ پہلے تو جا کر یہ گڈ نیوز وہ جا کر سونیا کو دیتی ہے اور اس کو ڈراتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہاری دادی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ارم بھی سالگرہ پر آئے گی۔ تو یہ سن کر سونیا کے تو ہوش اڑ جاتے ہیں، وہ یہ چاہتی ہے کہ ارم اس گھر میں نہ آئے، لیکن حیا اسے کہتی ہے تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ چوروں کی طرح اس گھر سے گئی ہے اور چوروں کی طرح نظریں جھکا کر ہی اس گھر میں آئے گی، اور اس کو دیکھ کر مجھے بھی اچھا لگے گا اور تم بھی اس کے اس کے بعد حیا جاتی ہے رفت بھابھی کے پاس اور اسے جا کر کہتی ہے کہ آپ کے پروگرام جو ہونے والا ہے اس گھر میں، جو برتھ ڈے آپ نے پلان کی ہے، اس کی گیسٹ لسٹ میں اضافہ ہو چکا ہے۔ تو جب وہ پوچھتی ہیں کہ بھائی کون آنے والا ہے، یہ تو اچھی بات ہے، تو ان سے کہہ دیتی ہیں کہ آنے والی ہیں آسیہ پھپھو اور ارم، کیونکہ ان کو امی جان نے۔ تو رفت یہ سن کر غصے میں ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ امی جان کو کیا حق بنتا ہے کہ میرے دشمنوں کو، یعنی کہ میری بیٹی کی عزت پر جس نے انگلی اٹھائی اور حملہ کرنے کی کوشش کی، میرے پوچھے بغیر میرے بیٹے کی سالگرہ میں ان کو انوائٹ کرے۔ میں جا کر ابھی بات کرتی ہوں۔ تو حیا ان کو آگے سے کہتی ہے کہ اس گھر میں فیصلے کرنے کا حق اگر کسی کو ہے تو وہ امی جان کو ہے، یہاں پر آپ کی اور میری اجازت کی ضرورت نہیں پڑتی، ہاں آپ کا حق ہے، آپ جا کر اب حیا نئی چال چل رہی ہے، یہاں پر رفت کو مستور مبارک کے خلاف بھڑکا رہی ہے اور وہاں پر مستور مبارک ارم اور آسیہ پھپھو کو انوائٹ کرنے کا کہہ رہی ہے۔ حیا یہی چاہتی ہے کہ گھر میں کسی نہ کسی بات کو لے کر کوئی نہ کوئی ٹینشن چلتی ہی رہے، کیونکہ اگر ٹینشن نہیں چلے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا تو حیا کو تو سکون آنے والا نہیں ہے۔ حیا یہی چاہتی ہے کہ رات سے پہلے، یعنی کہ جتنی جلدی ہو سکے اس گھر میں پھوٹ پڑے اور گھر کے حصے ہوں۔ اب ادھر سائمہ اور اس کی امی کو جائیداد کا لالچ دے رہی ہے اور یہی کہتی ہے کہ آپ لوگ جائیداد میں سے حصے کا مطالبہ کرو۔ ادھر آ کر رفت کا کہتی ہے کہ آپ کی دشمن، یعنی کہ آپ کی بیٹی پر جس نے الزام لگایا ان کو پھر سے گھر میں بلایا جا رہا ہے، اور ادھر روحام کو بھی وہ اپنی باتوں میں الجھا رکھا ہے۔ حیا نے تو پورے گھر
में ही उधम मचा रखा है और सब वो चाहती है, जैसा वो चाहती है वैसा ही करती है और पूरे घर वालों को अपने इशारों पर नचाना चाहती है। लेकिन हया के अरमान दिल के दिल में ही रहने वाले हैं, क्योंकि सालगिरह पर आसिया फूफो अकेली आएंगी, इरम आने से इनकार कर देगी और वो अपनी अम्मी के साथ नहीं आएगी। इरम के ना आने की वजह जब मस्तूर मुबारक पूछेंगी तो आसिया फूफो यही कहेंगी कि उसका आने का दिल नहीं था, वो ये चाहती थी कि फिर से आप लोगों का सामना न करे, क्योंकि वो इस घर की बेटी तो है मगर उसको बेटियों वाला रुतबा और दर्जा नहीं दिया गया। आपने कई सुनी बातों पर यकीन किया और उसके बारे में इतना बड़ा फ़ैसला ले लिया, तो वो अब उसका दिल टूट चुका है, वो इस घर में नहीं आना चाहती। मस्तूर मुबारक और आसिया फूफो की बातें चल रही होंगी तो बीच में हिस्सा लेंगी अब साइमा की अम्मी, लेकिन साइमा की अम्मी को फूफो जान चुप करवा देंगी और ये कहेंगी कि हम दोनों की आपस की बात है, हमारे घर का मामला है, आपको हक नहीं है कि आप इस मामले में पड़े। तो आसिया की ये बात रिफत सुन लेगी और रिफत को ये बात हरगिज़ पसंद नहीं आएगी कि बड़ी महफिल में मेरी अम्मी की बेइज्जती हो, लेकिन बात तो सही है क्योंकि ये इनके घर का मामला है। मस्तूर मुबारक पहले से ही सबको बता चुकी हैं कि हमारे घर का ये असूल नहीं है कि कोई भी बाहर का हमारे घर के मामले में बोले। जब पार्टी ख़त्म हो जाएगी तो आसिया फूफो जाने से पहले मस्तूर मुबारक को एक बार याद दहानी करवा कर जाएंगी कि इस बात में आप सोचें कि जब से हया हमारे घर में आई है हमारे घर का निज़ाम दरम बरम है। अगर आप अलहदगी में बैठकर इस बात को सोचेंगी तो आपको बखूबी अंदाज़ा होगा। इन दोनों की ये बातें शमीम सुन लेती है और शमीम तो ठहरी हया की जासूस और जाते ही उसको बताने वाली है। आने वाले एपिसोड में ये सब कुछ होने वाला है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और ड्रामा के टीज़र या प्रोमो के रिव्यू के साथ।